इस वीडियो में अंबिया और रसूल की तारीख बताई और दिखाई जाएगी। ये मंजरनामा जमीन पर पहले इंसान और नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर नबी अकरम अफजल आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम की विलादत पाक तक का मुख्तसर ज़मानी सफर है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान और नबी और सब इंसानों के बाप हैं और उनकी ज़ौजा मोहतरमा हजरत हव्वा रज़ियल्लाहु अन्हा है, जो कि तमाम इंसानों की माँ और रूए जमीन पर पहली खातून है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा रज़ियल्लाहु अन्हा की जमीन पर आमद से मुताल्लिक कोई मुत्तफ़क़ा राय मौजूद नहीं, लेकिन बाज तारीखदानों के मुताबिक ये वाक़या 90 सदियों पहले का है। इसी तरह आप दोनों के मकामे नुज़ूल का भी इल्म नहीं है। हाबील और काबील हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे थे। काबील ने किसी तनाज़े पर अपने भाई हाबील को कत्ल कर दिया। इस वाक़े को कुरान पाक में भी बयान किया गया है। ये तारीख़ इंसानी का पहला कत्ल है और उलमाए कराम के मुताबिक क़यामत तक होने वाले हर कत्ल के गुनाह का एक हिस्सा काबील को मिलता रहेगा, जैसा कि हर बुराई का एक हिस्सा उस शख्स को मिलता है जिसने उस बुराई का आगाज किया हो। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की आमद। मुअर्रिखीन के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के दरमियान 380 साल का फस्ल है। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम कलम का इस्तेमाल करने वाले पहले इंसान थे। शायद इसीलिए उनका नाम इदरीस है, जिसके मानी है दर्स देने वाला। हजरत नूह अलैहिस्सलाम पहले रसूल हैं। बाज मुअर्रिखीन के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम का जमाना हजरत आदम अलैहिस्सलाम से 1600 साल बाद का है। कुरान करीम के मुताबिक अल्लाह ताला ने आपको 950 बरस की उम्र अता की। अल्लाह ताला ने आपको इंसानों की इस्लाह के लिए मबूस फरमाया, लेकिन एक तवील अरसा दावत और तबलीग के बावजूद लोगों ने आप अलैहिस्सलाम की तकजीब की, जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने इस कौम पर पानी का अजाब भेजा। गालिबन ये पहला अजाब है जो जमीन पर अल्लाह पाक की तरफ से भेजा गया, जिससे उस वक्त तक के सारे इंसान मारे गए, सिवाय उनके जो आप अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुके थे और आप अलैहिस्सलाम के साथ उस कश्ती में सवार थे जो आपने अल्लाह ताला के हुक्म और मदद से तैयार की थी। लेकिन ये चंद ही लोग थे। इस वाक़े के बाद नस्ल इंसानी हजरत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटों से आगे चली, इसीलिए आप अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है। आप अलैहिस्सलाम के बेटों के नाम साम, हाम और याफिस थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटों की नस्ल से जो कौमें वजूद में आईं, वो भी बिलाखिर गुनाहों और बुरी बातों में मुलव्विस हो गईं। इनमें से एक कौम की तरफ अल्लाह ताला ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा, जिसका जिक्र कुरान पाक में मौजूद है। लेकिन फिर वही हुआ, इस कौम ने सरकशी की और आप अलैहिस्सलाम की मुखालफत की, जिसकी वजह से उनको भी अल्लाह ताला की तरफ से अजाब ने आ लिया। हजरत हूद अलैहिस्सलाम के साथ जो लोग बचे, उनसे कौम सुमूद वजूद में आई, लेकिन रफ्ता रफ्ता वो भी गुमराह हो गए। तो अल्लाह ताला ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ नबी बनाकर भेजा, लेकिन अपने से पहलों की तरह उन्होंने भी अपने नबी का इनकार किया और मुतालबा किया कि अगर आप अल्लाह के नबी हैं तो कोई मौजज़ा दिखाएं। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, जिससे उनकी आंखों के सामने पहाड़ की चट्टान से एक ऊंटनी बरामद हुई। लेकिन उन्होंने इस मौजज़े को देखकर ईमान लाने की बजाय इस वाक़े को जादू कहकर रद्द कर दिया और अपनी गलती पर बजिद रहे, तो उनको भी अजाब ने आ लिया और नीस्तो नाबूद कर दिए गए। इस दौर को क़ब्ल अज़ इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं। इस दौर की मुस्तनद तारीख मौजूद नहीं है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तकरीबन 2200 क़ब्ल मसीह इराक में पैदा हुए। आप अलैहिस्सलाम को अंबिया का बाप कहा जाता है कि आप अलैहिस्सलाम की नस्ल से ही बाद के तमाम अंबिया का ज़ुहूर हुआ। आपकी कौम बुत परस्त थी और उनके सरदार का नाम नमरूद था। वो आप अलैहिस्सलाम की तौहीद की दावत और तबलीग की वजह से आप अलैहिस्सलाम का सख्त मुखालिफ था। इसी दुश्मनी के सबब उसने आपको आग में डालने का हुक्म दिया। जब आप अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो वो अल्लाह के हुक्म से ठंडी हो गई और आप अलैहिस्सलाम को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। ये वाकया कुरान पाक में मौजूद है। आप अलैहिस्सलाम की 2 बीवियां थीं, इनसे 2 बेटे पैदा हुए और वो दोनों नबी थे। हजरत हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा से हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हजरत सारा रज़ियल्लाहु अन्हा से हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। इस दौर को बाद अज़ इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं।
اس دور کی کچھ تاریخ موجود ہے اور اسے انگلش میں پوسٹ ابراہم ایرا کہتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک قوم کی طرف بھیجا جو کہ فحش کاموں میں مبتلا تھی۔ آپ علیہ السلام نے بہت چاہا کہ وہ لوگ غلط اور غلیظ کاموں سے باز آ جائیں، لیکن انہوں نے آپ علیہ السلام کی بات نہیں مانی اور وہ بھی ماضی کی قوموں کی طرح اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب کا شکار ہو گئے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، لیکن ان کے متعلق مزید تفاصیل نہیں پائی جاتی سوائے اس بات کے کہ یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے والد تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اور حضرت اسحاق علیہ السلام کے بھائی تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ کی سرزمین میں لا کر آباد کیا۔ مکہ جہاں سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کا گھر یعنی کعبہ بنایا تھا، اب ہزاروں سال بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ذریعے اس گھر کو دوبارہ آباد کروایا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ ان کا لقب اسرائیل تھا۔ اسرائیل کے معنی اللہ کا بندہ ہے۔ آپ علیہ السلام کی متعدد بیویاں تھیں جن سے اللہ تعالیٰ نے انہیں 12 بیٹے عطا فرمائے۔ یہی لوگ اور ان کے بعد آنے والی ان کی نسل بنی اسرائیل کہلاتی ہے، یعنی اسرائیل کی اولاد۔ بعد میں یہی لوگ اپنے آپ کو یہود یا یہودی کہنے لگے، کیونکہ ان 12 میں سے سب سے بڑے بھائی کا نام یہودا تھا۔ یہ لوگ اپنے آبائی ملک عراق سے ہجرت کر کے فلسطین آ گئے تھے۔ انہی میں سے عیسائی بنے جو کہ اپنی نسبت حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے منسوب کرتے ہیں۔ انہی لوگوں کو قرآن مجید کی اصطلاح میں اہل کتاب کہا جاتا ہے۔ ان 12 بھائیوں میں سے سب سے چھوٹے بھائی کا نام یوسف علیہ السلام تھا۔ یہ اللہ کے نبی تھے اور بہت حسین و جمیل تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام سے بہت محبت کرتے تھے۔ یہ چھوٹے بچے سے فطری لگاؤ تھا، لیکن دوسرے بھائیوں کو یہ بات بری لگنے لگی اور وہ حضرت یوسف علیہ السلام سے حسد کرنے لگے۔ اسی حسد اور بغض و عناد نے انہیں اپنے بھائی یوسف علیہ السلام کے قتل پر آمادہ کر دیا، لیکن قتل پر سارے متفق نہ ہوئے، اس لیے انہوں نے یوسف علیہ السلام کو ایک کنویں میں پھینک دیا۔ اس کنویں کے پاس سے کوئی قافلہ جا رہا تھا۔ انہوں نے پانی کے لیے اپنا ڈول کنویں میں ڈالا تو حضرت یوسف علیہ السلام اس ڈول کی رسی کو پکڑ کر باہر آ گئے۔ قافلے والے یوسف علیہ السلام کو کسی کا بھاگا ہوا غلام سمجھ کر اپنے ساتھ مصر لے گئے اور وہاں آپ علیہ السلام کو ایک غلام کی حیثیت سے بیچ دیا۔ آپ کا خریدار حکومت مصر کا ایک اعلیٰ عہدیدار تھا۔ اس نے جلد ہی آپ علیہ السلام کی ذہانت و فطانت کو جانچ لیا اور اپنے محل میں اپنے خادم خاص کی حیثیت سے رکھ لیا۔ آپ علیہ السلام اسی محل میں جوان ہوئے اور اللہ نے آپ کو نبوت عطا فرمائی۔ اس عہدیدار کو عزیز مصر کہا جاتا ہے۔ اس کی بیوی زلیخا نے آپ علیہ السلام پر عصمت دری کا جھوٹا الزام لگا کر آپ علیہ السلام کو جیل بھجوا دیا۔ آپ علیہ السلام نے 7 سال جیل میں گزارے، لیکن جیل میں بھی دوسرے قیدیوں کی تعلیم و تربیت کرتے رہے۔ پھر مصر کے بادشاہ کو ایک خواب آیا تو اس کے مشیر نے کہا کہ وہ ایک شخص کو جانتا ہے جو کہ اس خواب کی صحیح تعبیر بتا سکتا ہے۔ آپ علیہ السلام کو جیل سے محل میں لایا گیا۔ آپ علیہ السلام نے بادشاہ کے خواب کی عقلی اور منطقی تعبیر بتا دی، جس سے وہ بہت متاثر ہوا۔ اس بادشاہ نے آپ علیہ السلام کو اپنا مشیر خاص مقرر کر لیا اور بادشاہ نے آپ علیہ السلام کی تمام داستان سنی اور آپ علیہ السلام کو کہا کہ آپ اپنے سارے خاندان کو فلسطین سے مصر لے آئیں اور یہاں سب امن و سکون سے رہیں۔ آپ علیہ السلام نے اپنے سارے کنبے بشمول والد صاحب حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنے پاس مصر بلوا لیا۔ آپ علیہ السلام کے بھائی اپنے کیے پر بہت نادم ہوئے اور توبہ کی۔ اس طرح بنی اسرائیل فلسطین سے مصر پہنچ گئے۔ قرآن کریم کی سورہ یوسف میں اس واقعے کا تفصیلی ذکر موجود ہے۔ تاریخی اندازوں کے مطابق بنی اسرائیل مصر میں 2 صدیوں تک رہے۔ اس عرصے میں ان 12 بھائیوں کی نسل لاکھوں کی تعداد کو پہنچ گئی، لیکن پھر مصر میں بادشاہت تبدیل ہو گئی۔ نئی حکومت نے ان سے مراد چھین لی اور انہیں اپنا غلام بنا لیا۔ یہ بنی اسرائیل کی قید یعنی کیپٹیوٹی